बादलों की तरह तूफानों की जद में है अभी, बादलों की तरह तूफानों की जद में है अभी, रद्दोकद में है अभी खित्ते बर्रे सगीर। फिर भी मेरी आरज़ू के हल्के कौसे कज़ह में है असीर, फिर भी मेरी आरज़ू के हल्के कौसे कज़ह में है असीर, और मैं शायर अव्वल हूँ उसके हुस्न का। और मेरी शायरी जैसे ईसा के लबों पर शीर मरियम की लकीर, और मेरी शायरी जैसे ईसा के लबों पर शीर मरियम की लकीर, एक नए दौरे मोहब्बत का खमीर। हाँ यकीनन वो दिन आएगा कि जब ख़त्म होगी ये फ़ज़ाए दारोगीर, नस्ल नौ का जाग उठेगा ज़मीर, और मैं शायर अव्वल हूँ उसके हुस्न का। आज फिर पुरवा चली, फिर जुगों की प्रीत याद आने लगी। आज फिर पुरवा चली, फिर जुगों की प्रीत याद आने लगी। मैं तुझे फिर ढूंढता हूँ उर्वशी, मैं कि विक्रम भी हूँ कालिदास भी। मैं तुझे फिर ढूंढता हूँ उर्वशी, मैं कि विक्रम भी हूँ कालिदास भी। आज फिर तेरे लिए बेचैन हूँ, तेरे तेरे बालों की सुगंधों से परे मैं कविता लिख तो लेता हूँ, मगर इस तअफ़्फ़ुन से भरी दुनिया पे मैं चादरे मुश्की सजाऊं भी तो क्या, प्रीत के कुछ गीत गाऊं भी तो क्या। इस तअफ़्फ़ुन से भरी दुनिया पे मैं चादरे मुश्की सजाऊं भी तो क्या, प्रीत के कुछ गीत गाऊं भी तो क्या। हाय कितनी तेज है बूए कफन, हाय कितनी तंग है कुए वफा। हाय कितनी तेज है बूए कफन, हाय कितनी तंग है कुए वफा। काश मुझको छोड़ कर जाती न तू, मुझसे नाता तोड़ कर जाती न तू। भोर भई और पंछी जागे, उजियारे ने अंगड़ाई ली। भोर भई और पंछी जागे, उजियारे ने अंगड़ाई ली। ओस में भीगी कलियां जागी, नींद में डूबी गलियां जागी। ओस में भीगी कलियां जागी, नींद में डूबी गलियां जागी। गायें जागी, ग्वाले जागे, धरती के रखवाले जागे। अब किरणों की बागे थामे पूरब का रथवान बढ़ेगा। अब किरणों की बागे थामे पूरब का रथवान बढ़ेगा, और जीवन की भिन्न भिन्न बातें दिन भर कानों में गूंजेंगी। और जीवन की भिन्न भिन्न बातें दिन भर कानों में गूंजेंगी। चांद के चरणों में ही मैंने गाते सारी रैन गुजारी। चांद के चरणों में ही मैंने गाते सारी रैन गुजारी। दुनिया सोई और मैं जागा, दुनिया जागी मैं सो जाऊं। अब तो वीणा पर सर रख कर मीठे सपनों में खो जाऊं। अब तुम मेरे गुण और अवगुण बैरन धरती भूल ही जाओ। अब तुम मेरे गुण और अवगुण बैरन धरती भूल ही जाओ। मिट्टी से क्या बैर रखोगी मेरी बला से, अब ठुकराओ या मेरे गीतों को अपनाओ। मैंने तुमको मुआफ किया है, अब मैं चैन से सो जाऊं। मैंने तुमको मुआफ किया है, अब मैं चैन से सो जाऊं। दूर कैलाश से चांद हेमंत का मेरे मन को हमेशा बुलाता रहा। दूर कैलाश से चांद हेमंत का मेरे मन को हमेशा बुलाता रहा। मैं कि रणबीर था लू में लड़ता रहा। मैं कि रणबीर था लू में लड़ता रहा। बर्छियों के तले झपकियां नींद की मुझको रास आ गईं। बर्छियों के तले झपकियां नींद की मुझको रास आ गईं। रन पे सूरज के नख जब चमकने लगे, मैंने चेहरा न उनसे छुपाया कभी। रन पे सूरज के नख जब चमकने लगे, मैंने चेहरा न उनसे छुपाया कभी। रेत तांबा बनी मेरे तलवे जले, वृक्ष की छाँव में मैं न बैठा कभी। रेत तांबा बनी मेरे तलवे जले, वृक्ष की छाँव में मैं न बैठा कभी। घाव जब भर गए मेरे हर अंग पर, कितने काले गुलाबों के पौधे मिले। घाव जब भर गए मेरे हर अंग पर, कितने काले गुलाबों के पौधे मिले। बैरियों ने कभी ये शिकायत न की, बैरियों ने कभी ये शिकायत न की, मैंने लड़ते हुए वार औछे किए। मारने से कभी हिचकिचाहट न थी और न मरने का डर। हाँ मगर रन की जलती हुई रेत पर, दूर कैलाश से चांद हेमंत का मेरे मन को हमेशा बुलाता रहा।
भोर हुई है आग के नीले फूल खिले हैं, भोर हुई है आग के नीले फूल खिले हैं। सूखी हुई धरती की आंखें कितनी आस लगाए, देख रही हैं सावन रुत की आने वाली घटाओं को। सूखी हुई धरती की आंखें कितनी आस लगाए, देख रही हैं सावन रुत की आने वाली घटाओं को, तपते हुए रन की धरती पर छाने वाली छाओं को। इन फूलों की मोहिनी आंखें कितनी सुंदर लगती हैं, इन फूलों की मोहिनी आंखें कितनी सुंदर लगती हैं, सबके मन को ठगती हैं। किसने देखा बरसों का विष इनकी नीली नस नस में, किसने देखा बरसों का विष इनकी नीली नस नस में। किसने सोचा सूरज इन पर कब तक बाण चलाएगा, किसने सोचा सूरज इन पर कब तक बाण चलाएगा। किरणों को बरसाएगा, पागल है पछताएगा, अपना कसबल खोएगा, आखिर डूब ही जाएगा। वो क्या जाने जहर में डूबी नीली आंखें धूप में कब कुमलाती हैं, वो क्या जाने जहर में डूबी नीली आंखें धूप में कब कुमलाती हैं। अब तक मेरे मन में कबीरा पीत का धागा काटता है, अब तक मेरे मन में कबीरा पीत का धागा काटता है। जन्म मरण के बीच में नदिया, जन्म मरण के बीच में नदिया अब तक बिफरी नागन बनकर जोर से लहरें मारे। जन्म मरण के बीच में नदिया अब तक बिफरी नागन बनकर जोर से लहरें मारे। ये धागा एक पुल है प्यारे, इस नफरत और खौफ की दुनिया में ये धागा राखी बंधन बन सकता है। इस नफरत और खौफ की दुनिया में ये धागा राखी बंधन बन सकता है। आओ प्रेम द्वारे, आओ बुझाओ बीती बातों के अंगारे। अब तक मेरे मन में कबीरा पीत का धागा काटता है। क्या तुम मेरे साथ चलोगे, क्या तुम मेरे साथ चलोगे। सूरज जब तप जाएगा तब एक ही चिता में साथ जलोगे। क्या तुम मेरे साथ चलोगे, सूरज जब तप जाएगा तब एक ही चिता में साथ जलोगे। मेरी उमरिया बीत गई है, मुझको तो कांटे ही मिले हैं, मेरी उमरिया बीत गई है, मुझको तो कांटे ही मिले हैं। लेकिन मैंने मान लिया है उस बगिया में लाल भभू के फूल खिले हैं, लेकिन मैंने मान लिया है उस बगिया में लाल भभू के फूल खिले हैं। कठन डगर पर कैसी छाँव लहू लहाँ है मेरे पाँव, कठन डगर पर कैसी छाँव लहू लहाँ है मेरे पाँव। फिर भी मैं बढ़ता जाता हूँ, देखो कैसे चट्टानों पर मैं धीरज से चढ़ता जाता हूँ। फिर भी मैं बढ़ता जाता हूँ, देखो कैसे चट्टानों पर मैं धीरज से चढ़ता जाता हूँ। अब तो पहाड़ों के पेचोखम मेरे लिए अनजाने नहीं हैं, अब तो पहाड़ों के पेचोखम मेरे लिए अनजाने नहीं हैं, और अकेलेपन के सब गम मेरे लिए बेगाने नहीं हैं। ऐ परदेसी तुम रस्ते में आन मिले हो, ऐ परदेसी तुम रस्ते में आन मिले हो। मेरी तरह तुम भी वो बगिया ढूंढ रहे हो जिसमें करोड़ों लाल भभू के फूल खिले हैं। मेरी उमरिया बीत गई है, मुझको तो कांटे ही मिले हैं। कठन डगर पर कैसी छाँव और नाजुक हैं तेरे पाँव। क्या तुम मेरे साथ चलोगे, सूरज जब तप जाएगा तब एक ही चिता में साथ जलोगे। अब तो सूरज ढल रहा है पर्वतों में, अब तो सूरज ढल रहा है पर्वतों में। थक गए हैं उसके पांव, फिर भी कोई चल रहा है पर्वतों में। ये सिंधी बाई का पैटर्न है। अब तो सूरज ढल रहा है पर्वतों में, थक गए हैं उसके पांव, फिर भी कोई चल रहा है पर्वतों में। रेत के टीले पे ये जो एक दिया सा जल रहा है पर्वतों में, एक नए सूरज का सपना इस दिए में पल रहा है पर्वतों में। आने वाला दिन अभी से अपनी आंखें मल रहा है पर्वतों में। अब तो सूरज ढल रहा है पर्वतों में।
क्यों तुम मुझको छेड़ रहे हो, क्यों तुम मुझको छेड़ रहे हो। अब तो भूल चुका हूँ मैं उन मधमाते नैनों की बातें, अब तो भूल चुका हूँ मैं उन मधमाते नैनों की बातें। याद दिलाते हो क्यों मुझको भूली बिसरी पीत की रातें, याद दिलाते हो क्यों मुझको भूली बिसरी पीत की रातें। इस जीवन के कठिन डगर पर छाँव न होगी इन बातों से, इस जीवन के कठिन डगर पर छाँव न होगी इन बातों से। कैसी ठंडक चाहते हो तुम भूली बिसरी बरसातों से, कैसी ठंडक चाहते हो तुम भूली बिसरी बरसातों से। पग पग जलते पाँव देखो सर पर आग बरसती देखो, पग पग जलते पाँव देखो सर पर आग बरसती देखो। बूंद बूंद को मेरी धरती एक मुद्दत से तरसती देखो, बूंद बूंद को मेरी धरती एक मुद्दत से तरसती देखो। जलना भी है चलना भी है, जलना भी है चलना भी है, दूर बहुत मंजिल है साथी। मैंने कब इनकार किया है मेरा भी एक दिल है साथी, मैंने कब इनकार किया है मेरा भी एक दिल है साथी। इस जीवन के कड़े कोस में जब भी जवानी याद आती है, इस जीवन के कड़े कोस में जब भी जवानी याद आती है। एक हिरणों की डार नजर आती है और फिर खो जाती है, एक हिरणों की डार नजर आती है और फिर खो जाती है। मधमाते नैनों के बादल चारों ओर उमंड आते हैं, मधमाते नैनों के बादल चारों ओर उमंड आते हैं। बिसरी पीत के कितने सपने घोर गगन में खो जाते हैं, लेकिन इससे क्या होता है। सर पर आग बरसती देखो, बूंद बूंद को मेरी धरती एक मुद्दत से तरसती देखो। पाँव बढ़ाओ साथी हमको चलना भी है जलना भी है, इस जीवन के लंबे दिन को जलते जलते ढलना भी है, इस जीवन के लंबे दिन को जलते जलते ढलना भी है। क्यों तुम मुझको छेड़ रहे हो। तुम किन्नय हो, ऐसी शय हो साज बन सकती है जो, तुम किन्नय हो ऐसी शय हो साज बन सकती है जो। मेरे होंठों की अबद तक मुर्तश आवाज बन सकती है जो, मेरे होंठों की अबद तक मुर्तश आवाज बन सकती है जो। एक सरापा राज बन सकती है जो। सोचता हूँ तुझको अपने सांस से गरमाऊं मैं, सोचता हूँ तुझको अपने सांस से गरमाऊं मैं। तेरा पैकर नगमहाए सरमदी बन जाएगा, तेरा पैकर नगमहाए सरमदी बन जाएगा। लम्हे इश्के परफशां एक सदी बन जाएगा। सोचता हूँ गाऊं मैं तेरे आगोशे तरन्नुम को जरा बरमाऊं मैं। तुम किन्नय हो मैं किलय। डॉक्टर ये सुनिएगा। दामने आतश फशा में ये जुआ खाना तो देख, दामने आतश फशा में ये जुआ खाना तो देख। हिर्स जर में हर अदाए बेहिजाबाना तो देख, हिर्स जर में हर अदाए बेहिजाबाना तो देख। हर किसी की चश्म मै को मिस्ल पैमाना तो देख, हर किसी की चश्म मै को मिस्ल पैमाना तो देख। और जो आला के अपने जी में है ठाने हुए, और जो आला के अपने जी में है ठाने हुए। और कमा तकदीर की ताने हुए। कौन जाने कब फटेगा आतशो आहन के तीरों में बटेगा, कौन जाने कब फटेगा आतशो आहन के तीरों में बटेगा। कब फुसूने शब हटेगा, कब हटेगा कब हटेगा। ऐ परंदों ने बताओ कि मैं बूढ़े बरगद की छांव से कितना अपने बचपन से प्यार करता हूँ। ऐ परंदों उन्हें बताओ कि मैं बूढ़े बरगद की छांव से कितना अपने बचपन से प्यार करता हूँ। अपनी रग रग को रेशे रेशे को इन जड़ों पर निसार करता हूँ, अपनी रग रग को रेशे रेशे को इन जड़ों पर निसार करता हूँ।
اے ہواओ انہیں سناؤ کہ میں ریگ صحرا پہ برق و باراں کو اپنے اجداد کی طرح اب تک سڈب اختیار کرتا ہوں۔ اے ہواؤ انہیں سناؤ کہ میں ریگ صحرا پہ برق و باراں کو اپنے اجداد کی طرح اب تک سڈب اختیار کرتا ہوں۔ اپنی دھرتی کے دیوتاؤں میں بادلوں کو شمار کرتا ہوں۔ اپنی دھرتی کے دیوتاؤں میں بادلوں کو شمار کرتا ہوں۔ چاند جب چیت کے مہینے میں اپنی کرنیں بکھیر دیتا ہے، چاند جب چیت کے مہینے میں اپنی کرنیں بکھیر دیتا ہے، کتنی صدیوں کی سرحدوں کو میں ایک لمحے میں پار کرتا ہوں۔ کتنی صدیوں کی سرحدوں کو میں ایک لمحے میں پار کرتا ہوں۔ پوس میں اوس بھیگی کلیوں پر میرے من کو اداس کرتی ہے، پوس میں اوس بھیگی کلیوں پر میرے من کو اداس کرتی ہے۔ میں کہ ایک صبح کا جوانی سے آج تک انتظار کرتا ہوں، میں کہ ایک صبح کا جوانی سے آج تک انتظار کرتا ہوں۔ سوچتا ہوں سفید بالوں کے تارے سیمی بکھر نہ جائیں کہیں، سوچتا ہوں سفید بالوں کے تارے سیمی بکھر نہ جائے کہیں، مجھ کو خوابوں کا خوب بہا نہ ملے، مجھ کو خوابوں کا خوب بہا نہ ملے، اور ویرانے حقیقت میں پھول کوئی کھلے کھلے نہ کھلے۔ ایک دن کہکشاں کی ڈولی میں زندگی الوداع کر جائے، ایک دن کہکشاں کی ڈولی میں زندگی الوداع کر جائے، اور میری شاعری بھی میرے ساتھ خاک صحرا پہ یوں بکھر جائے، جس طرح گرد میں بگولوں کے پھول جھڑ جاتے ہیں ببولوں کے، جس طرح گرد میں بگولوں کے پھول جھڑ جاتے ہیں ببولوں کے۔ ڈاکٹر یہ نظم سنیے گا۔ باہ ٹہنی سی تھی، باہ ٹہنی سی تھی، ہاتھ تھا پھول سا میری محبوبہ کا، باہ ٹہنی سی تھی، ہاتھ تھا پھول سا میری محبوبہ کا، چاندنی جم گئی رات پالا پڑا، پھر بھی نکھرا رہا اس کا رنگ ہنا، چاندنی جم گئی رات پالا پڑا، پھر بھی نکھرا رہا اس کا رنگ ہنا، ہاتھ تھا پھول سا میری محبوبہ کا، میرے گھوڑے کی باغوں پر آ کر رکا، ہاتھ وہ پھول سا کوئی کہنے لگا، تم کہاں جا رہے ہو سلونے پیا، میرے گھوڑے کی باغوں پر آ کر رکا، ہاتھ وہ پھول سا کوئی کہنے لگا، تم کہاں جا رہے ہو سلونے پیا۔ یہ ترجمہ ہے سندھی کا۔ میں تو سننے لگا تھا سموں کی صدا، میں تو سننے لگا تھا سموں کی صدا، رن سے آتی ہوئی سنسناتی ہوا، اس کو چھوتی رہی میں چلا ہی گیا، اب تو لڑتے ہوئے شام ہونے لگی، اور لہو کی لہک رنگ کھونے لگی، اب تو لڑتے ہوئے شام ہونے لگی، اور لہو کی لہک رنگ کھونے لگی، لاشیں بکھری ہوئی ہیں کئی ریت پر، ایک سوکھے ہوئے کھیت پر، میں کھڑا سوچتا ہوں کہ کیوں جھڑ گیا ہاتھ وہ پھول سا میری محبوبہ کا، میں کھڑا سوچتا ہوں کہ کیوں جھڑ گیا ہاتھ وہ پھول سا میری محبوبہ کا۔ پات جھڑنے لگے رت بدلنے لگی، پات جھڑنے لگے رت بدلنے لگی، اب میری رنگ و بو سے لدی شاعری ایک چمپا کا سوکھا ہوا برچ ہے، اب میری رنگ و بو سے لدی شاعری ایک چمپا کا سوکھا ہوا برچ ہے، کون جانے کہ کب اس میں پھول آئیں گے، کون جانے کہ کب اس میں پھول آئیں گے، اور سکھیوں کے جھرمٹ میری سمت بالوں کو لہرائیں گے، ان کے جوڑوں میں گجرے میری باس مہکائیں گے، ان کے ہاتھوں میں لپٹی ہوئی میری رنگت سروں پر گھڑوں میں مہک جائے گی، ان کے ہاتھوں میں لپٹی ہوئی میری رنگت سروں پر گھڑوں میں مہک جائے گی،
اور پنگھٹ پہ کوयल جو کوکے گی تو کوک اس کی مہک میں چہک جائے گی، پھر کلالوں کے در پر جوانی بہک جائے گی، پھر کلالوں کے در پر جوانی بہک جائے گی، کون جانے کہ پھر ایک نئی رت میری شاعری کے لیے آئے گی، اور چمپا کا سوکھا ہوا برچھ پھولوں سے لگ جائے گا۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب میری شاعری کو اچانک کبھی چاند آکاش گنگا میں نہلائے گا۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب میری شاعری کو اچانک کبھی چاند آکاش گنگا میں نہلائے گا۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب زباں کا تعصب نہ ہوگا کہیں، میری خوشبو سے ہر ایک مہک جائے گا۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب نگر اور ڈگر ایک ہو جائیں گے۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا جب نگر اور ڈگر ایک ہو جائیں گے، میرا آدرش جب مجھ کو اپنائے گا۔ جانتا ہوں کہ وہ وقت بھی آئے گا میری مدفون مٹی پہ رو گے تم، کوئی راہی میرا گیت جب گائے گا۔ اچھا ڈاکٹر، یہ ایک انقلابی پوائم آپ کو سناتا ہوں، یہ بھی ایک منظوم ترجمہ ہے۔ اس کا دام نہ پوچھے عامر، اس کے گیت خرید سکو گے۔ اس کا دام نہ پوچھے عامر، اس کے گیت خرید سکو گے۔ آج تیری دہلیز پہ ہر سو بک منگوں کا شور بپا ہے۔ آج تیری دہلیز پہ ہر سو بک منگوں کا شور بپا ہے۔ جو کوڑی کے بھاؤ نہ بکتا لال و گوہر کے مول بکا ہے۔ جو کوڑی کے بھاؤ نہ بکتا لال و گوہر کے مول بکا ہے۔ بارش سیمی تیرا تبسم کاسے رکشاں دست گدا ہے۔ بارش سیمی تیرا تبسم کاسے رکشاں دست گدا ہے۔ علم و ادب بازار کنیزاں حسن برہنہ اشو نما ہے۔ علم و ادب بازار کنیزاں حسن برہنہ اشو نما ہے۔ دولت دانش جرت بینش فکر کو فن ہو سب کی بہا ہے۔ دولت دانش جرت بینش فکر کو فن ہو سب کی بہا ہے۔ تیرے دیار دام و درم میں ایک شاعر کی قیمت کیا ہے۔ تیرے دیار دام و درم میں ایک شاعر کی قیمت کیا ہے۔ لیکن تو نے عامر ناداں چاروں اور کبھی دیکھا ہے۔ لیکن تو نے عامر ناداں چاروں اور کبھی دیکھا ہے۔ سندھ کے ایک دریائے خون ہے نبض تپانے دشت وفا ہے۔ سندھ کے ایک دریائے خون ہے نبض تپانے دشت وفا ہے۔ اس کی وادی گریاں میں اب ایک ایسا بھی شعلہ نوا ہے جس کی صدائے بانگ جرس پر ایک انوکھا رقص بپا ہے۔ جس کی صدائے بانگ جرس پر ایک انوکھا رقص بپا ہے۔ زنجیروں میں ناخن پا پر ایک طرفہ سا رنگ حنا ہے۔ زنجیروں میں ناخن پا پر ایک طرفہ سا رنگ حنا ہے۔ رسم تپیدن خاک و خون سے، رسم تپیدن خاک و خون سے اس نے جب بھی شعر کہا ہے۔ دیواروں سے دھول اڑی ہے شہر سلاسل کانپ اٹھا ہے۔ دیواروں سے دھول اڑی ہے شہر سلاسل کانپ اٹھا ہے۔ گیت گرجتا نعرہ بن کر بستی بستی پھیل گیا ہے۔ گیت گرجتا نعرہ بن کر بستی بستی پھیل گیا ہے۔ موہن جو داڑو کی دھرتی آج لپکتا سا شعلہ ہے۔ یہ شعلہ جس رقص شرر کی ایک تحیر خیز ادا ہے۔ اس کا نام نہ پوچھے عامر، اس کے گیت خرید سکو گے۔ یہ ہے لطیف اور خسرو، عنوان ہے اس کا۔ دو دیپ جلے ایک جمنا ماں کے کنٹھے پر ایک سندھو ماں کے صحرا میں۔ دو دیپ جلے ایک جمنا ماں کے کنٹھے پر ایک سندھو ماں کے صحرا میں۔ دونوں میں انوکھی پیت کی لو، دونوں میں انوکھے پھول کھلے۔ دونوں میں انوکھی پیت کی لو، دونوں میں انوکھے پھول کھلے۔ دونوں کو ہواؤں کی زد میں ہم چھوڑ کے نکلے تھے، لیکن وہ لو نہ بجھی وہ پھول نہ اب تک مرجھائے۔ دونوں کو ہواؤں کی زد میں ہم چھوڑ کے نکلے تھے، لیکن وہ لو نہ بجھی وہ پھول نہ اب تک مرجھائے۔ اور روشنیوں کی پت جھڑ میں وہ دیپ نہ اب تک کملائے۔ اور روشنیوں کی پت جھڑ میں وہ دیپ نہ اب تک کملائے۔ ہاں ان کی روشن خوشبو میں
ہم اب تک راستہ ڈھونڈتے ہیں، جس پیت ڈگر سے بھٹکے تھے اس پیت ڈگر کو لوٹتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے اسے، میں نے دیکھا ہے اسے، کون کہتا ہے کہ وہ جلوہ مستور میرا واہمہ ہے؟ میں نے دیکھا ہے اسے، کون کہتا ہے کہ وہ جلوہ مستور میرا واہمہ ہے؟ چاندنی راتوں کے احساس جمیل، تم بتاؤ کہ وہ محبوب حسین میری آغوش میں کس طرح مچل جاتا ہے؟ چاندنی راتوں کے احساس جمیل، تم بتاؤ کہ وہ محبوب حسین میری آغوش میں کس طرح مچل جاتا ہے؟ موسم گل کی سلگتی شاموں، تم بتاؤ کہ میرا کاشانہ آتش گل سے دہکتا ہے جب، تم بتاؤ کہ میرا کاشانہ آتش گل سے دہکتا ہے جب، بارش حسن دو عالم کی طرح حلقے بوئے چمن سے وہ میرا پیکر ناز، ہائے کس طرح مہکتے لب و رخسار لیے خلوت دل میں چلا آتا ہے۔ ہائے یہ دولت و ثروت کا پجاری یہ ہجوم، ہائے یہ دولت و ثروت کا پجاری یہ ہجوم، خون انسان کو چراغوں میں جلانے والا، تیرگی اور بڑھانے والا، کون سمجھائے اسے جلوہ مہتاب بھی ہے؟ کون سمجھائے اسے جلوہ مہتاب بھی ہے؟ کون سمجھائے اسے تیری آنکھوں سے تیرا نور تیری بیداری چھین ہی لے گی کبھی؟ کون سمجھائے اسے تیری آنکھوں سے تیرا نور تیری بیداری چھین ہی لے گی کبھی؟ جو کہ ہو حاصل بینا یہ دل ایسا ایک خواب بھی ہے۔ اچھا ڈاکٹر، ایک غزل پیش کرتا ہوں۔ رات کروٹ بدل رہی ہے دیکھ، رات کروٹ بدل رہی ہے دیکھ، تیری زلفوں میں ڈھل رہی ہے دیکھ، رات کروٹ بدل رہی ہے دیکھ، تیری زلفوں میں ڈھل رہی ہے دیکھ، اور ایک ساغر خمار آگیں، اور ایک ساغر خمار آگیں، زندگانی سنبھل رہی ہے دیکھ، زندگانی سنبھل رہی ہے دیکھ، یہ سراہی بادہی اکثر تیرا نعم البدل رہی ہے دیکھ، یہ سراہی بادہی اکثر تیرا نعم البدل رہی ہے دیکھ، رنگ لائے گی کیا یہ روح اسم کشت خوں میں جو پل رہی ہے دیکھ، جامع کوہ کن میں روح جبر ایک نئی چال چل رہی ہے دیکھ، جامع کوہ کن میں روح جبر ایک نئی چال چل رہی ہے دیکھ، ظلمت ریس سے الٹتا رہ شمع تقدیر جل رہی ہے دیکھ، ایک سحر کی تلاش پہم میں زندگی آنکھ مل رہی ہے دیکھ، پرچم عزم کو بلند کر اور وہ مشیت سی ٹل رہی ہے دیکھ۔ یہ نظم آپ کی تفریح کے لیے پیش کرتا ہوں۔ ساک سیمی کئی نی موریاں کیے، ساک سیمی کئی نی موریاں کیے، تاکہ نسیاں پہ جب میں سجانے لگا میرا ہمزاد مجھ کو بلانے لگا، اتنی جلدی بھی کیا ہے میرے بلحوث، اتنی جلدی بھی کیا ہے میرے بلحوث، چہچہاتے پرندے ابھی تک تیرا ڈھونڈتے ہیں قفس، چہچہاتے پرندے ابھی تک تیرا ڈھونڈتے ہیں قفس، شام گل رنگ کو جام میں ڈھال دے، شام گل رنگ کو جام میں ڈھال دے، عمر وارفت کو تتلیوں کے لیے ایک نیا جال دے، عمر وارفت کو تتلیوں کے لیے ایک نیا جال دے، یہ سوانح نویسی تیری خط بے رنگ ہے، یہ سوانح نویسی تیری خط بے رنگ ہے، وقت تو تنگ ہے پھر بھی لکھنے پہ جینے کو ترجیح دے، وقت تو تنگ ہے پھر بھی لکھنے پہ جینے کو ترجیح دے۔